हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। खुदावंद यीशु मसीह के अलकादिर और जलाली नाम में आप सबों की सलामती हो। मैं मसीह में आपका खादिम पास्टर इमरान भट्टी, और आज मेरे साथ खुदा के खादिम पास्टर बरनाबास साहब यहाँ पर मौजूद हैं। और हमारी तरफ से आप सबको ईद क़यामतुल मसीह मुबारक हो। मसीह यीशु का मुर्दों में से जी उठना आप सबों के लिए बाइस बरकत और बाइस रूहानी तरक्की का सबब है। तो हम आपको ईद क़यामतुल मसीह की खुशियों में शरीक करते हैं। आज आपके लिए दुआ भी करेंगे और बरकत भी आपके लिए चाहेंगे। और पास्टर बरनाबास साहब हैं, वो भी आपको व्यूज़ देंगे। तमाम लोगों को मेरी तरफ से द हाउस ऑफ प्रेयर की जानिब से ईद अल क़यामत की तमाम खुशियाँ मुबारक हों, और खुदावंद आप सबको अपनी पनाह में रखे, और खुदावंद आपकी तमाम ईद अल क़यामत की खुशियों को दुबाला करे, और सारी ज़रूरियात को खुदावंद अल्लाह ही खजाने से प्रोवाइड करे। आपको खुदावंद अपने जलाल के लिए भी इस्तेमाल करे, यीशु के नाम में आमीन। आज हम हर सैटरडे नाइट को हॉल नाइट प्रेयर में वक्त गुजारते हैं। तो आज भी हम रात दुआ में हैं। अभी 12:30 का टाइम हो चुका है, तो हमारा दूसरा सेशन शुरू हो चुका है। तो अभी ईद क़यामतुल मसीह जो 12 तारीख को 12 अप्रैल को मुकर्रर की गई थी, वो आज हम मना रहे हैं। यहाँ पर बैठे रात दुआ में गुजारेंगे। सुबह 4 बजे जब फूट फूटने का वक्त होगा, फूटने का वक्त, उस वक्त हम सब खादमीन बाहर निकलेंगे। हमारे साथ काफ़ी लोग होंगे। हम एक जुलूस की सूरत में, रैली की सूरत में कैंडल्स जलाकर निकलेंगे, और कैंडल्स जलाकर हम वॉक करेंगे और खुदावंद यीशु मसीह के नाम को जलाल देंगे। और जब हम कैंडल जलाएंगे तो हमारे साथ काफ़ी लोग होंगे। अभी हमारे साथ ये पास्टर काज़म जदून साहब भी शरीक हो चुके हैं। थोड़ी सी तो पास्टर काज़म जदून साहब, आपको वेलकम करते हैं। वेलकम जी, वेलकम। तो आपकी सलामती हो। अभी जो लोग हमें देख रहे हैं उनके लिए भी आप बरकत चाहे और उन्हें विश कीजिए जो आप हालेलुया जी, आप सबको मेरी तरफ से सलाम कबूल हो, और ईद क़यामतुल मसीह की ढेरों खुशियाँ आपको मुबारक हों। खुदावंद आपकी ज़िंदगियों में खुशियाँ ही खुशियाँ दे, और आपके ख़ानदान के लिए, आपके अजीज़ दोस्तों रिश्तेदारों के लिए बरकत की दुआ करते हैं। और आज का दिन इन मुश्किल हालात में भी खुशियों भरा दिन साबित हो, और आज के दिन खुदावंद आपको, आपके ख़ानदान के साथ, आपके बच्चों में खुशियों से भर दे। खुदावंद आपको बहुत ज़्यादा बरकत है। और आज चूँकि हम चर्चेज़ में नहीं जा सकते हैं, हुकूमती ऑर्डर्स हैं और मुल्की हालात भी इसी तरह के हैं, तो मैं ये आप सबको कहूँगा कि आप अपने अपने घरों में इबादत करें। ख़ानदान के साथ खुदा ने मौका दिया है, मिलकर इबादत करें। मुख्तलिफ जो चैनल्स बराह रास्त नशरियात दे रहे हैं, और जिस तरह से हम इस वक्त बराह रास्त आपसे मुखातिब हैं, तो जितने खादमीन फेसबुक पर, यूट्यूब पर, इंस्टाग्राम पर, ट्विटर पर और दूसरे सोशल मीडिया का इस्तेमाल कर रहे हैं, आप उनको ज़रूर देखें और खुदा के कलाम को सुने, और उनके साथ परस्तश में, दुआओं में शामिल हों, और अपनी बरकत को हासिल करें। खुदा आपको बहुत ज़्यादा बरकत दें। आए खुदा के कलाम मुक़द्दस में से हम आज की खूबसूरत आयत पढ़ेंगे। मरकज़ रसूल की मार्फत लिखी गई खुदावंद यीशु मसीह की इंजील और उसका 16वां बाब और उसकी 6ठी आयत आपके सामने पढ़ूंगा। एक ही आयत पढ़ूंगा। उसने उनसे कहा, ऐसी हैरान ना हो, तुम यीशु नासरी जो मसलूब हुआ था ढूंढती हो, वो जी उठा है, वो यहाँ नहीं है। देखो, ये वो जगह है जहां उसने उसे रखा था। खुदावंद का पाक कलाम पढ़ा जाना और सुना जाना और कबूल किया जाना हम सबों के लिए बाइस से गम का शुक्र हो। अब ये हवाला जो आपके सामने पढ़ा गया, इससे पहले इसके बैकग्राउंड को अगर हम देखते हैं तो मरियम मगदलीनी और उनके साथ चंद औरतें और मरियम खुदावंद यीशु मसीह की कब्र पर खुशबूदार चीज़ों को लेकर जाती हैं। तो जब वो वहां पर पहुंचती हैं तो पहुंचकर वो हैरान रह जाती हैं कि कब्र पर जो इतना भारी भरकम पत्थर रखा गया था वो किसने लुढ़का दिया, और खुदावंद यीशु मसीह को एक साजिश के तहत कहां पर लोग ले गए हैं।
وہ حیران ہے. تو وہاں پر خدا ان کی رہنمائی کے لیے اپنا پاک فرشتہ بھیجتا ہے، اور جب پاک فرشتہ آتا ہے تو وہ اس سے پھر کلام کرتا ہے. اس نے اس سے کہا ایسی حیران نہ ہو. فرشتے کو پتا ہے کہ وہ حیران ہو چکی ہے اور وہ یسوع کو ڈھونڈ رہی ہے، اور اس لیے فرشتہ کہتا تو یسوع ناصری جو مصلوب ہوا. اب آسمان کا فرشتہ بھی گواہی دے رہا ہے کہ یسوع ناصری کو تو ڈھونڈ رہی ہے جو مصلوب ہوا. یعنی کہ یہاں پر زمینی جو لوگ تھے، فقیہ، فریسی، یہودی اور دیگر لوگ، اقوام کے لوگ جو وہاں سے گزرتے اور وہاں پر یسوع مسیح کو ٹھٹھے مارتے، برا بھلا کہنے والے لوگوں کے سامنے بھی یسوع کو مصلوب کیا گیا، اور پھر آسمانی لشکر کے سامنے بھی یسوع کو مصلوب کیا گیا. انہوں نے دیکھا کہ یسوع مسیح ناصری مصلوب ہوا ہے. اس لیے فرشتہ اسے کہتا ہے یسوع ناصری کو اس نے خاص اس نے لفظ بولا کہ جو مصلوب ہوا ہے تو اسے ڈھونڈتی ہے نا. تو وہ کہتی ہاں. تو فرشتہ اسے کہتا ہے تو یہ دیکھ وہ یہاں نہیں ہے بلکہ وہ جی اٹھا ہے، وہ زندہ ہو گیا ہے. تو کفن دیکھ یہ پڑا ہوا ہے، اور اس کے ماتھے پہ جو رومال باندھا گیا تھا وہ دیکھ وہ یہاں پر پڑا ہوا ہے. وہ یہاں موجود نہیں ہے بلکہ جی اٹھا ہے. آج بہت ساری آپ قبروں کو جب دیکھتے ہیں، جب قبرستان میں آپ جاتے ہیں تو ان کے اوپر لکھا ہوتا ہے RIP، ریسٹ ان پیس. لیکن جب آپ یسوع مسیح کی قبر پر جاتے ہیں تو میرے عزیزوں وہاں پر بڑی خوشی کی بات لکھی ہوئی ہے کہ وہ یہاں پر نہیں ہے بلکہ جی اٹھا ہے. یسوع ناصری یہاں پر موجود نہیں ہے بلکہ وہ جی اٹھا ہے. وہ اپنے کہنے کے مطابق جی اٹھا ہے. یسوع مسیح ناصری نے اپنی حیات طیبہ میں ہی اپنے شاگردوں پر ظاہر کرنا شروع کر دیا تھا کہ ابن آدم گنہگاروں کے حوالے کیا جائے گا. وہ اس پر ظلم و ستم کریں گے، وہ اس کو صلیب پر چڑھائیں گے، لیکن وہ 3 دن رات کے بعد وہ جی اٹھے گا، زندہ ہو جائے گا. تو یسوع اپنے وعدے کے مطابق جی اٹھا. یسوع جی اٹھنے والوں میں پہلا اٹھا. یسوع کی قبر کے اوپر ریسٹ ان پیس نہیں لکھا ہوا بلکہ یسوع مسیح کی قبر کے اوپر لکھا ہوا ہے کہ وہ یہاں پر موجود نہیں ہے بلکہ جی اٹھا ہے. اور یہ پیغام اقوام عالم کے لیے ہے، یہ ہر رنگ و نسل کے انسان کے لیے ہے، ہر ایک قوم، ہر فرقے کے لیے ہے، ہر ایک دنیا میں بسنے والے انسان کے لیے ہے کہ وہ قبر میں نہیں ہے بلکہ وہ جی اٹھا ہے. ہاللیلویا، ہاللیلویا. وہ زندہ ہو گیا ہے. جی اٹھنے والوں میں پہلا اٹھا ہے، پہلا اٹھا پھل ہوا ہے یسوع ناصری. اور جی اٹھ کر اس نے کہا کہ میں دنیا کی آخر تک ہمیشہ تمہارے ساتھ ہوں. آج عید قیامت المسیح ہے، مسیح کا مردوں میں سے جی اٹھنا اور ہماری عید. آج اکثر اوقات اگر ہم اقوام میں جس قوم میں رہتے ہیں ان کے بھی آپ الفاظ سنیں گے کہ جی مسیح کو زندہ آسمان پر اٹھایا گیا. لیکن جب ہمارا گواہی دینے کا موقع ہوتا ہے تو ہم صرف یہی کہتے ہیں کہ مسیح زندہ ہے، لیکن ہماری گواہی ہمیں پوری گواہی دینی چاہیے کہ مسیح مردوں میں سے زندہ ہے، یعنی کہ مر کر زندہ ہوا ہے. ہاللیلویا. یسوع مرا. جب تک ہمارا یہ ایمان نہیں ہوگا کہ یسوع مرا، یسوع قربان ہوا، یسوع نے فدیہ دیا، ہماری گواہی انکمپلیٹ ہے، کمپلیٹ نہیں ہے گواہی. کمپلیٹ گواہی یہی ہے کہ یسوع مر گیا، ہمارے گناہوں کے لیے مر گیا، اس نے قربانی دی، اس نے فدیہ دیا، اس نے اپنے آپ کو پیش کر دیا، برہ پیش کیا گیا. اور جیسے بھیڑ اپنے بال کو تروانے والے کے ساتھ خاموشی کے ساتھ چل دیتی ہے، اسی طرح یسوع خاموشی کے ساتھ چل دیا. سردار کاہن، فقیہ، فریسی الزام لگاتے ہیں لیکن الزام ثابت نہیں ہوتے ہیں. بے عیب برہ عدالتوں میں پیش کیا جاتا ہے یسوع کو، لیکن کوئی الزام ثابت نہیں ہو پاتا. لیکن میرے عزیزوں بے عیب برہ صرف اس لیے قربان ہوا کہ آپ کی اور میری مخلصی ہو جائے، آپ کی اور میری رہائی ہو جائے. ہم جو ابلیس کے جال میں پھنسے ہوئے تھے، ابلیس کے ہاتھوں قیدی تھے، ہمیں قید سے چھڑوائے.
ہمیں رہا کروائے، ہمیں نجات دے، ہمیں مخلصی دے۔ اس لیے جب یسوع صلیب پر اپنے جان قربانی کے لیے پیش کرتا ہے، اپنے جسم کو قربانی کے لیے پیش کرتا ہے، تو یسوع سب سے پہلے کہتا ہے باپ ان کو معاف کر، ہاللویہ۔ یہ نہیں جانتے یہ کیا کرتے ہیں۔ یسوع نے معاف کیا۔ آج عید قیامت المسیح حقیقی طور پر ہمیں یہی درس دیتی ہے کہ مسیح زندہ ہے اور ہم اس کے فالوورز ہیں، ہمیں بھی ایک دوسرے کو معاف کرنا ہے۔ اگر ہم معاف نہیں کرتے تو ہم مردہ ہیں، ہماری زندگی مردہ ہے، ہمارا دل مردہ ہے، ہم مردوں میں زندگی بسر کر رہے ہیں۔ لیکن خدا کے کلام میں لکھا ہے کہ تو جاگ، نیند سے جاگ، مردوں میں سے جی اٹھ، تو پھر مسیح کا نور تجھ پر چمکے گا۔ آج ہمیں جی اٹھنے کی ضرورت ہے، آج ہمیں ہوش میں آنے کی ضرورت ہے، آج ہمیں بیدار ہونے کی ضرورت ہے، اپنے بہن بھائیوں کو معاف کرنے کی ضرورت ہے، اپنے رشتہ داروں کو معاف کرنے کی ضرورت ہے کہ ہمارا مسیح زندہ ہے اور ہم اس کے فالوورز ہیں، ہم اس کے ماننے والے ہیں، ہم کبھی ایک دوسرے سے جدا نہیں رہ سکتے، کیونکہ ہم ایک ہی خاندان کے لوگ ہیں، ایک ہی قوم کے لوگ ہیں، ہم مسیحی خاندان کے لوگ ہیں، شاہی کہنوں کا فرقہ اور مقدس قوم اور برگزیدہ لوگ ہیں۔ ہاللیلویہ۔ آج میں خدا کا خادم ہوتے ہوئے، پاسٹر عمران بٹی، خدا کا خادم ہوتے ہوئے میں آپ سب کو آج ایک اپرچونٹی دیتا ہوں، ایک چیلنج بھی آج آپ کو دیتا ہوں۔ جب آپ اپنے کسی ایسے رشتہ دار کو جسے آپ یہ کہہ چکے ہیں کہ تو میرے لیے مر گیا اور میں تیرے لیے مر گیا، یہ مرنے مرانے کا کنسیپٹ ہے، جب آپ اسے چھوڑ کر آپ کسی کو معاف کریں گے، اسے گلے لگائیں گے اور آپ زندگی پائیں گے۔ ہاللیلویہ۔ کیونکہ مسیح زندگی دینے آیا، وہ کہتا ہے کہ میں اس لیے آیا کہ وہ زندگی پائیں اور کثرت کی زندگی پائیں۔ ہم ایک دوسرے کے لیے اپنے آپ کو مار دیتے ہیں۔ میرے عزیزو، مسیح یسوع زندگی دینے آیا کیونکہ اس میں زندگی ہے، خدا کے بیٹے میں زندگی ہے۔ آج میں آپ کو چیلنج دیتا ہوں، اگر آپ ناراض ہیں، اگر آپ عرصہ دراز سے اپنے بھائیوں سے ناراض ہیں، اپنے رشتہ داروں سے ناراض ہیں، عرصہ دراز سے آپ نے ان کا چہرہ نہیں دیکھا، تو آج مسیح کا نور اس کلام کے وسیلہ سے آپ پر چمکتا ہے۔ جا کر اپنے بھائی سے صلح کیجئے، اس سے محبت کیجئے۔ میرے عزیزو، آپ دیکھ رہے ہیں دنیا کے حالات کیا ہیں۔ انسان غرور اور تکبر میں پھنسا ہوا ہے۔ انسان نے ٹیکنالوجی پر بہت گھمنڈ کیا، غرور کیا، سائنس پر بہت غرور کیا، گھمنڈ کیا، اور سائنس کو اپنا زور بازو جاننا شروع کر دیا، اور سائنس میں انسان نے اپنے آپ کو بڑھانا شروع کر دیا کہ ہم جی سائنس بہت اعلیٰ ہے، سائنس نے بہت ترقی کر لی ہے، سائنس اب خدا کے برابر بنا رہی ہے۔ آج آپ جانتے ہیں کہ پوری دنیا میں کرونا وائرس ہے، اس کی ویکسین تیار نہیں ہو سکی، اس کی دوائی ابھی تک تیار نہیں ہو سکی، میڈیسن اس کی تیار نہیں انسان کر پایا۔ خدا کے ہاتھوں میں ہے۔ آپ کو کرونا سے ڈرنے کی ضرورت نہیں، آپ کو خدا سے ڈرنے کی ضرورت ہے۔ احتیاطی تدابیر آپ اپنائیں، لیکن خدا کے حضور جھکیں۔ ہمارا مسیح زندہ ہے، ہمارا خداوند زندہ ہے، اور اپنے اوپر، اپنے فیملیز کے اوپر، اپنے گھروں کی چوکھٹوں کے اوپر دعا کیجیے اور برے کے خون کو مانگیے تاکہ مسیح کا نور آج آپ پر چمکے۔ معاف کیجیے ایک دوسرے کو گلے لگائیے تاکہ خدا ہم سے راضی ہو۔ خدا جانے کہ ہم ایک دوسرے کو معاف کرتے ہیں، کیونکہ ہر روز ہم دعائے ربانی میں کہتے تو ہیں کہ جس طرح میں دوسروں کے قصوروں کو معاف کرتا ہوں تو میرے بھی قصور معاف کر، لیکن کون کرتا ہے اس طرح؟ کوئی بھی نہیں جاتا یہ اپنے بھائیوں سے صلح کرنے کے لیے۔ ہمیں اپنے بھائی کی آنکھ میں جو تنکا ہے وہ تنکا جو نظر آتا ہے، لیکن اپنی آنکھ کا شتیر نظر نہیں آتا ہے۔ خداوند یسوع نے کہا کہ اگر تو قربان گاہ کے اوپر گزرانتا ہو تو تجھے یاد ہے کہ تیرا بھائی اگر تجھ سے ناراض ہے تو اپنی قربانی کو وہیں پہ چھوڑ، پہلے جا کر بھائی سے صلح کر، پھر آ کر قربانی۔ یہاں پر ہم دیگیں چڑھائے جا رہے ہیں، یہاں پر ہم پتہ نہیں کیا کیا کر رہے ہیں جی کہ خدا راضی ہو جائے، لیکن میرے عزیزوں خدا جس بات میں راضی ہونا چاہتا ہے ہم اس کو سمجھنا ہی نہیں چاہتے ہیں۔ کیسے سمجھنا نہیں چاہ رہے؟ اسی طرح سمجھنا نہیں چاہ رہے کہ خدا کہہ رہے اپنے بھائی سے صلح کر، ہم کہہ رہے ہیں ہم بھائی کے ساتھ صلح نہیں کریں گے تو دیگ چڑھا دیں گے۔
मेरे अजीज़ों भाइयों के साथ सुलह कीजिए, अपने हमसायों के साथ सुलह कीजिए, अपने हमसायों से अच्छा सलूक कीजिए। और हमारे साथ जो लाइव इस टाइम हमें देख रहे हैं, आपके लिए हम दुआ करेंगे। जो खुदा के खादमीन हैं वो हमारे साथ दुआ में एक साथ हम जुड़ेंगे यहाँ पर, और दीगर खादमीन जो मेरे साथ है, पास्टर बर्नाबास साहब हैं, पास्टर काजिम जुदून साहब हैं, वो भी दुआ करेंगे। हम सब मिलकर मुतफिका तौर पर खुदावंद के कलाम की शुक्रगुजारी की दुआ करेंगे। और आज ईद पाश का जो ईद क़यामतुल मसीह है, इसके लिए दुआ करेंगे। आज जो ईद क़यामतुल मसीह के वसीला से हमारे घराने महफूज रहें। हम ना सिर्फ पाकिस्तान के लिए सलामती और बका की दुआ करते हैं, बल्कि ऑल वर्ल्ड के लिए सलामती और बका की दुआ करते हैं, क्योंकि खुदा सारी दुनिया का खुदा है। खुदा सारी दुनिया पर रहम करना चाहता है, खुदा सारी दुनिया को बख्शना चाहता है, खुदा सारी दुनिया को मुआफ करना चाहता है। खुदा सारी दुनिया के लिए कहता है कि मैंने अपना बेटा कुर्बान किया है। जैसे यूहन्ना की अंजील उसका 3 बाब उसकी 16 आयत में लिखा है कि खुदा ने दुनिया से ऐसी मोहब्बत की कि उसने अपना इकलौता बेटा बख्श दिया, ताकि जो कोई उस पर ईमान लाए हलाक ना हो बल्कि हमेशा की जिंदगी पाए। मेरे अजीजों, आप हमेशा की जिंदगी के फर्जंद हैं। मैं आपको इनकरेज कर रहा हूँ, मैं आज आपको इस बात पर मैं आपको मुत्तफिक करना चाहता हूँ कि आपके पास हमेशा की जिंदगी है। आपको खौफ खाने की जरूरत नहीं है, आपको डरने की जरूरत नहीं है, आपको कदम बढ़ाने की जरूरत है। हमेशा की जिंदगी की तरफ कदम बढ़ाइए। खुदावंद खुदा आपके लिए अपनी बाहों को फैलाए खड़ा है। क्या मेरे बेटे, ऐ मेरी बेटी, मेरी तरफ वापस आओ, मेरी तरफ रजू लाओ, ताकि मैं तुम्हारी तरफ रजू लाऊं। मेरे अजीजों, आज मरियम मगदलीनी जैसे हमने हवाला पढ़ा, और दूसरी मरियम और चंद औरतें कब्र पर जाती हैं और उनको पैगाम मिलता है कि यीशु जिंदा है। आज हम खुदा के खादिम होते हुए और अंजील के गवाह होते हुए आप सबको बताना चाहते हैं कि यीशु जिंदा है, यीशु जिंदा है, मुर्दों में से जिंदा है। यीशु मरकर दफन होकर तीसरे रोज मुर्दों में से जी उठा है। हालेलुया, हालेलुया। तो आज मैं आपको फिर कहता हूँ कि चैलेंज है आपके लिए। इब्लीस आपके कदमों को रोकेगा कि आप कलाम की बात ना माने, आप मसीह के फॉलोअर्स ना बने। आपको तरह तरह से फुसलाएगा, वो मैं क्यों जाऊं पहले माफी मांगने, उसने तो मेरा कसूर किया है, उसने तो मेरे साथ ऐसे किया है, मेरे साथ ज्यादती की है, उसे माफी मांगनी चाहिए मुझसे। वो आए मेरे पास माफी मांगने के लिए, मैं क्यों जाऊं उसके पास माफी मांगने के लिए। लेकिन मेरा यीशु कहता है कि तू पहल कर, तू जा, तू माफी मांग। मैं तुझे दुनिया में सरफराजी, कामयाबी, तरक्की देना चाहता हूँ। हमारी तरक्कियाँ, हमारी बरकतें, हमारी कामयाबियाँ रुकी हुई हैं सिर्फ मुआफ ना करने की वजह से। आसमान बंद है सिर्फ मुआफ ना करने की वजह से। खुदा आप सबको बड़ी बरकत है। अभी पास्टर बर्नाबास साहब आपसे बोलेंगे, कलाम करेंगे, उसके बाद फिर पास्टर काजिम जुदून साहब, फिर दुआ बारी बारी हम करते जाएंगे। नहीं थोड़ी बातें करें, आप करना चाहते हैं, मैं खैरात का इजहार करना इसलिए सर मैं हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। मसीह खुदावन में आप सबकी सलामती हो। एक बार फिर दिल गहराइयों से खुदावन का शुक्रगुजार हूँ। फिर आप सबों का, पास्टर इमरान भट्टी साहब का, पास्टर काजिम जुदून साहब का दिल से शुक्रगुजार हूँ। और मैं आज सुबह आप सबके लिए दुआगो हूँ कि खुदावन यीशु मसीह जो तीसरे रोज मुर्दों में से जी उठे, जिन्होंने कब्र और मौत पर फतह पाई है, हालेलुया, जिसने कहा ऐ मौत तेरी फतह कहाँ रही, ऐ मौत तेरा डंग कहाँ रहा, उस खुदा की हम शुक्रगुजारी करते हैं जिसने आज हमें जिंदा की जमीन पर रखे हुए फजल अता किया
کہ ہم سب مل کر خادمین خدا کے کلام کی باتیں آپ سبوں تک شیئر کر سکیں. جیسے خداوند کے خادم نے بہت خوبصورت بات کی ہے کہ ہم گواہی تو دیتے ہیں لیکن پراپرلی نہیں گواہی دیتے، پورے طور طریقے کے ساتھ گواہی نہیں دیتے. ہم کہتے ہیں کہ یسوع مسیح زندہ ہے، لیکن ہم یہ نہیں کہتے کہ یسوع مسیح قبر اور موت پر فتح پا کر زندہ ہے. ہاللویا، پریز دی لارڈ یسوع جی. آج ہمیں اس بات کی گواہی دینے کا حق ہے، فرض ہے. ہمیں فخر ہے اس نام پر جس نے قبر اور موت پر فتح پائی ہے. اور میں پاسٹر عمران بٹی صاحب، پاسٹر کاظم جدون صاحب آج صبح آپ سبوں کو اعلانیہ طور پر کہہ رہے ہیں کہ آپ نے آئندہ کبھی بھی دریغ نہیں کرنا خدا کی اس گواہی کو شیئر کرنے میں. آپ نے کبھی بھی آدھی گواہی نہیں شیئر کرنی، بلکہ آپ نے یسوع مسیح کی گواہی پورے طور پر پوری شیئر کرنی ہے کہ یسوع مسیح قبر اور موت پر فتح پا کر زندہ ہوا ہے. ہاللویا. آپ نے خدا کے نام کو جلال دینا ہے پورے دل سے، پوری جان سے، پوری عقل، پوری طاقت سے. خداوند آپ کو بڑی برکت دے یسوع کے نام میں. ابھی ہمارے درمیان پاسٹر قاسم جدون صاحب ہیں، وہ بھی آپ سے بات چیت کریں گے. پھر باری باری ہم آپ کے لیے دعا کریں گے. اگر آپ کی کوئی پریئر ریکویسٹ ہے، آپ دعا کروانا چاہتے ہیں تو آپ اپنی ریکویسٹ بھیج سکتے ہیں. ہمارے ساتھ دانش گل صاحب وہ بھی موجود ہیں، آصف علی صاحب وہ بھی موجود ہیں، اور کافی بھائی ہمارے ساتھ یہاں پر آن لائن موجود ہیں. تو آپ اپنی پریئر ریکویسٹ بھی دے سکتے ہیں تاکہ خدا کے خادم جو یہاں پر موجود ہیں وہ آپ کے لیے دعا بھی کر سکیں، آپ کی ریکویسٹ خداوند کے حضور پیش کر سکیں. اور ابھی پاسٹر قاسم جدون صاحب آپ سے بات کریں گے. ہاللویا جی. اس سے پہلے کہ میں اپنی بات کروں، میں ایک مرتبہ پھر پاسٹر برناباس سے ریکویسٹ کروں گا کہ آپ کو اس وقت پوری ورلڈ دیکھ رہی ہے، آپ کی گواہی چونکہ بہت مضبوط گواہی ہے، تو بڑی موٹیویشنل گواہی ہے آپ کی جو ٹیسٹیمنی ہے. تو میں چاہوں گا کہ آپ اپنی گواہی یہاں پر سب کے ساتھ شیئر کریں تاکہ آپ کی گواہی کے وسیلہ سے آج برکات والا دن ہے، خوشی کا دن ہے. تو بہت ساری جو روحیں ہیں آپ کی گواہی کے وسیلہ سے جو ہے وہ بچنے کا وسیلہ بنے. تو میں چاہوں گا کہ آپ اپنی گواہی ایک مرتبہ پھر شیئر کریں. تھینک یو پاسٹر کاظم جدون صاحب. خداوند تیری شکر گزاری کرتا ہوں. میری گواہی کچھ اس طرح ہے کہ میں ایک چھوٹی سی ایج میں ایک ایسی لعنت میں پڑ گیا جس لعنت کو میڈیکل یا انسانی سوچ کہتی ہے کہ بندہ اس لعنت کو ریسیو کر لے اور دوبارہ اچھی زندگی میں واپس آنا اس بندے کے لیے مشکل ہوتا ہے. مجھے خدا نے چھوٹی سی ایج میں ہی بڑی برکت دے دی تھی داؤد کی طرح. میں بڑی پرستش کرتا تھا، بڑی خدا کی حمد و ثنا کرتا تھا. لیکن کچھ عرصہ گزرا اور میں ایک ایسی بری سوسائٹی میں بیٹھ گیا. وہ سوسائٹی نشہ باز لوگوں کی تھی اور میں نے اپنی اس سوسائٹی میں بیٹھ کر اپنے آپ کو اس سوسائٹی کا ممبر بنایا اور میں نے اس لعنت کو ریسیو کیا جو وہ لوگ لیتے تھے. میں اپنے آپ میں نشہ لینا سٹارٹ ہو گیا. پہلے نمبر پر میں نے شراب پینی سٹارٹ کی، پھر میں نے چرس پینی سٹارٹ کی، پھر میں نے پاؤڈر، فیم سب کچھ استعمال کیا ہے. اور میڈیکل یہ بتاتی ہے کہ جو وائٹ کرسٹل یا پاؤڈر پینے والا شخص ہے وہ کبھی بھی اچھی دوبارہ سے اچھی زندگی میں داخل نہیں ہو سکتا. اس کے لیے بہت مشکل ہے. لیکن میں آج آپ سبوں کے سامنے زندہ مثال ہوں اور خدا کا کام کر رہا ہوں. مجھے اس لعنت سے خدا نے چھڑوایا ہے. ہاللویا. اس نے میری خاطر بیش قیمتی لہو بہایا اور اس نے مجھے کہا کہ تو اس لعنت کو چھوڑ اور میں تیرا خدا ہوں، میں تیری حفاظت کروں گا. میں تیرے ہر دکھ سکھ میں، ہر مشکل پریشانی میں، مصیبت میں، تکلیف میں تیرا ساتھ دوں گا. تو نے اس لعنت کو چھوڑنا ہے. اور میں نے خدا یسوع مسیح کے احکام کو فالو کیا
और आज मैं आप सबों के सामने खुदा के काम को, खुदा की खिदमत को सर अंजाम दे रहा हूँ। खुदा का शुक्र है। ये नशाबाजी की जो लानत को मैंने रिसीव किया था, तकरीबन ये मेरी एज 6 साल की थी, और जब मैंने छोड़ा था तो तक मेरी एज 11 साल की थी, जब मैंने खुदा यीशु मसीह को कबूल कर लिया था। और मैं यीशु मसीह को कबूल करके फिर मैंने 2 साल खिदमत में रह के खुदा यीशु मसीह को कबूल करके फिर भी मैं इस लानत में मुबतला रहा। और खुदा ने मुझे एक दिन मेरे साथ बात की, मुझे कहा कि मैंने तुझसे कहा था कि देख मैं तेरा खुदा हूँ, मैं हर मुश्किल में, परेशानी में, मुसीबत में, तकलीफ़ में मैं तेरा साथ दूँगा। तूने इस लानत को छोड़ना, लेकिन तूने अभी भी नहीं छोड़ा, मैं तुझे बरकत नहीं दूँगा। तू अगर इस लानत को छोड़ेगा और मैं तुझे अकाबों की माने सैर करवाऊँगा। खुदा का शुक्र है कि खुदा आज मुझे अपने जलाल के लिए कसरत के साथ इस्तेमाल कर रहा है। मैंने प्रॉपर तौर पर इस लानत को अपनी ज़िंदगी में से रिमूव कर दिया यीशु के नाम में। बहुत ही खूबसूरत गवाही है, बहुत खूबसूरत। और आप सब जो इस टाइम वॉच कर रहे हैं, आप सब जानते हैं कि खुदा के कलाम में लिखा है नशाबाज खुदा की बादशाह में दाखिल नहीं होगा। तो बादशाह साहब ने बड़ी खूबसूरत गवाही दी और नशेबाजी को छोड़ दिया, नशेबाजी की महफिल को छोड़ दिया। आप सब जो वॉच कर रहे हैं, आप अगर शराब पीते हैं, अगर आप चर्च पीते हैं, अगर आप वाइट क्रिस्टल लेते हैं, कुछ भी आप करते हैं, नशाबाजी खुदा को पसंद नहीं है। और जो लोग ये समझते हैं कि शायद मसीहत में शराब पीना जो है वो जायज़ है, तो आप खुदा का कलाम पढ़ें। खुदा का पाक कलाम बताता है कि शराबी जो है वो खुदा की बादशाह को देख भी नहीं सकते हैं, दाखिल होना तो दूर की बात है, उसको देख भी नहीं सकते हैं। और शराबी जो है वो शराब जो वलवला पैदा करती है, गनूदगी पैदा करती है, उससे बदचलनी पैदा होती है शराब से। तो बाइबल मुकद्दस बहुत पुरजोर तरीके से मजम्मत करती है शराब की। तो शराब आप जो पीते हैं वो भी ख़ास तौर पर इन डेज में अभी बहुत सारे लोग होंगे जो वो ईद क़यामतुल मसीह सारी रात शराब में वक्त गुजारेंगे। लेकिन मेरे अजीज़ों ऐसी बात नहीं है। एक ईद क़यामतुल मसीह आपकी निजात के सल्वेशन के लिए है, सल्वेशन फॉर एवरीवन, हर एक इंसान के लिए निजात के लिए आज की रात है। और आज की रात देखिए हमने भी पाक महफिल सजाई हुई है। आप पाक महफिल सजाएं, पाक रस्में अदा करें। इसमें आज आप पाक तौर पर आप लोगों को इकट्ठा करें और उनमें शायरबानी करें, आप उनमें दुआएं करें, बैठकर उनका खाना घर में करें। और तरह से आप अपने पैसे को जो है वो पैसे का इस्तेमाल कर सकते हैं, ना कि सिर्फ नशाबाजी में आप अपने पैसे का इस्तेमाल करते हैं। नशाबाजी में एक तो आपका पैसा ज़ाया होता है, दूसरी बात आपको बरकत नहीं मिल रही है, तीसरी बात आपसे हमेशा की ज़िंदगी जो है वो आपकी दूर होती जा रही है। तो नुकसान पर नुकसान हम करते हैं। तो आज पास्टर साहब ने गवाही बड़ी खूबसूरत अपनी दी कि उन्होंने नशाबाजी को छोड़कर 11 साल की उम्र में फिर यीशु को कबूल कर लिया। जब यीशु को कबूल किया तो फिर उसके बाद उन्होंने नशा नहीं किया, फिर उसके बाद प्रॉपर अपनी जिंदगी खुदावत को दी। और आज रात का 1 बज रहा, देखिए वो आपके सामने हम करीबन 9 साढ़े 9 बजे की शुरू हुए प्रस्तिश करने, हम तो सना सताइश की दुआएं की। तो यहाँ पर लोग भी थे हमारे साथ, दुआएं की हमने। रात 1 बज रहा है तो हम खुदावंत के हुजूर बैठे हैं कि खुदावंत तू बरकत दे, ऐ खुदावन तू जलाली बादशाह है, ऐ खुदावन तू हमसे हम कलाम हो, हमारी जिंदगी को, हमारी रूहानी तरक्की को खुदावन तो अपना कीमती लहू लगा ताकि हम तरक्की और कामयाबी हासिल करें। मेरे अजीजों, खुदावंद ही है जो आपको बचा सकता है हर बला हर वबा से, क्योंकि लिखा है कि जो हक ताला के पर्दा में रहता है, ज़बूर 91, और हक ताला का पर्दा खुदावंद है। जो हक ताला के पर्दा में रहता है वो कादर मुतली के साय में सुकूनत करेगा। और मैं खुदावंद के बारे में कहूंगा, वही मेरी पनाह और मेरा घर है, वो मेरा खुदावंद है जिस पर मेरा तवक्कल है। वो तुझे सेहत के फंदे से और मोहलिक वबा से छुड़ाएगा, और तुझे उसके बाजों के नीचे पनाह मिलेगी। वो तुझे अपने पैरों में छुपा लेगा और कोई वबा तेरे नजदीक ना आएगी, तेरे खैमा के नजदीक ना पहुंचेगी। ये वबाएं आपके खैमा के नजदीक नहीं पहुंच सकती अगर आप हक ताला के पर्दा बर्रा के खून से आप धुले हुए।